बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ सामिईन और नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप तमाम ahbab खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के ख़ास फ़ज़ल व रहमत के साथ तो आज अल्हम्दुलिल्लाह इतनी शदीद सर्दी के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़ा प्यारा और सुहाना मौसम है। धूप निकली हुई है, धूप एंजॉय कर रहे हैं और जुम्मतुल मुबारक का खुतबा देने के लिए तैयारी की है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस खुशगवार मौसम में धूप को एंजॉय करते हुए आप ahbab के साथ एक हदीस शेयर कर दी जाए, ताकि हम सब के लिए ये मौसम मज़ीद खुशगवार बन जाए और हमारे लिए फ़ायदे का बायस बने। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामिईन किराम, पहले की तरह मैं गुजारिश करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं और इस नेकी की दावत को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त ahbab के अंदर शेयर करें। तो आइए चलते हैं आज की हदीस की तरफ। जुम्मतुल मुबारक की बड़ी ही मुबारक वाली घड़ियां हैं, मुबारक घड़ियां हैं। अल्लाह ताला ने जुम्मतुल मुबारक का दिन मुसलमानों के लिए, मोमिनों के लिए ईद का दिन करार दिया है। तो प्यारे भाइयों, आज इस मुबारक दिन के अंदर मैं आप भाइयों के साथ एक हदीस शेयर करना चाहता हूँ। अगर मैं और आप उस हदीस पर अमल करना शुरू कर दें, उसको पढ़ना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ फ़ालिज जैसी मूज़ी इमराज़ और दीगर नुकसानदेह चीज़ों से हम महफूज हो सकते हैं। वो कौन सी दुआ है, वो कौन सा वजीफ़ा है? प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सैयदना उस्मान इब्नुल अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। प्यारे भाइयों और बहनों, प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो मोमिन बंदा मर्द और औरत इस हदीस को, इस दुआ को सुबह के वक्त 3 मरतबा पढ़ता है और शाम के वक्त 3 मरतबा पढ़ता है, अल्लाह ताला उस मुसलमान को हर किस्म की बीमारी, तकलीफ़, नुकसानदेह शय, डसने वाली नुकसानदेह मूज़ी चीज़ों से और मूज़ी बीमारियों से अल्लाह ताला उस मोमिन मर्द औरत को अल्लाह ताला महफूज कर लेता है। तो वो दुआ कौन सी है? प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मोमिन बंदा मर्द और औरत ये दुआ सुबह के वक्त या शाम के वक्त 3 मरतबा पढ़ता है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। शुरू उस अल्लाह के नाम से मैं रात का आगाज़ कर रहा हूँ या दिन का आगाज़ कर रहा हूँ, उस अल्लाह के बाबरकत नाम से। नहीं है कोई चीज़, ना आसमान के अंदर ना ज़मीन की तह पर, जो अल्लाह ताला के हुक्म के बग़ैर, अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर नुकसान पहुँचा सके। और वही अल्लाह सुनने वाला है, वही जानने वाला है। ये इस दुआ का तर्जमा है कि अल्लाह के बग़ैर कोई चीज़ नुकसान पहुँचा ही नहीं सकती। अल्लाह के हुक्म के बग़ैर किसी चीज़ को ये ताकत ही नहीं है, किसी चीज़ को ये इख्तियार ही नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह के वक्त 3 बार ये पढ़ता है, शाम तक हर किस्म की बीमारी और तकलीफ़ और नुकसानदेह चीज़ से महफूज हो जाता है। और जो शाम के वक्त ये दुआ पढ़ता है, वो शाम से लेकर पूरी रात सुबह तक वो हर किस्म की बीमारी, तकलीफ़, मूज़ी मर्ज़ और इसी तरह
ڈسنے والی نقصان دہ چیزوں سے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ کر دیتا ہے۔ اور سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت ابان، ان کو ایک مرتبہ فالج کا اٹیک ہوا۔ جب فالج کا اٹیک ہوا، ساتھیوں نے تیمارداری کے لیے ساتھی تشریف لائے تو حضرت ابان کہنے لگے، اے میرے ساتھیوں، پتہ ہے کیا ہے وجہ کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں کیا وجہ ہے مجھے فالج کا اٹیک کیوں ہوا ہے؟ پوچھنے لگے کیا معاملہ ہے، کیا وجہ ہے؟ تو حضرت ابان کہنے لگے، میں ہمیشہ صبح اور شام اس حدیث کو پڑھا کرتا تھا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ پیارے بھائیوں، میں صبح شام اس حدیث کو، اس دعا کو میں پڑھا کرتا تھا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے محفوظ رکھا، کبھی کسی بیماری نے یا نقصان دہ چیز نے مجھے نقصان نہیں پہنچایا۔ جانتے ہو مجھے فالج کا اٹیک کیوں ہوا ہے؟ جس رات یہ مجھے فالج کا اٹیک ہوا، اس رات میں یہ دعا پڑھنا بھول گیا تھا، اسی رات ہی مجھے یہ فالج کا اٹیک ہوا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، کیا پتہ چلا کہ اگر میں اور آپ اس دعا کو لازم پکڑ لیں، اس کا ورد ہمیشہ کیا کریں، صبح شام اس کو پڑھ کے سویا کریں، تو فالج جیسی موذی مرض کبھی وہ اٹیک کر ہی نہیں سکتی، کبھی کینسر تمہارے نزدیک بھی نہیں آ سکتی، نہ کوئی بیماری، نہ تکلیف، نہ ہی کوئی نقصان دینے والی چیز، سانپ، بچھو اور دیگر اس طرح کی موذی چیزیں کبھی بھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکیں گی اگر میں اور آپ صبح کے وقت 3 مرتبہ اور شام کے وقت 3 مرتبہ اس حدیث کو، اس دعا کو پڑھا کریں۔ کوئی دیر نہیں لگتی، 1 منٹ کے اندر ہم یہ 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ آج کے خوشگوار موسم کے اندر، دھوپ کے اندر، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ رحمت کا یہ موقع اور یہ موسم ہے، تو میں نے سوچا آپ احباب کے سامنے اس حدیث کو شیئر کیا جائے۔ الحمدللہ میں بھی اس پر عمل کرتا ہوں، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں آپ بھی اس پر عمل کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر قسم کی بیماری سے، تکلیف سے، موذی چیزوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے گا۔ ہمیں ڈاکٹروں کے پاس اور اسی طرح ہسپتالوں میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہ ایک بہت بڑا اور پیارا ذریعہ عطا کر دیا ہے بیماریوں اور تکلیفوں اور موذی چیزوں سے، نقصان سے بچنے کے لیے۔ یہ بہت ہی پیارا وظیفہ ہے، بہت ہی پیارا عمل ہے، بہت ہی پیاری نبی علیہ السلام کی یہ حدیث ہے۔ اس پر میں اور آپ عمل کر کے ہر قسم کی بیماری، تکلیف اور نقصان سے ہم محفوظ ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے اور اس وظیفے پر صحیح معنوں کے اندر اس پر عمل کرنے کی اللہ توفیق دے، اور اس کو پڑھنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔